अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कब्र यानी कि हम लोग बचपन से जिस चीज़ के बारे में डराए जाते हैं वो है कब्र का अज़ाब। और कब्र से हमें इतनी दहशत हो गई है कि हम अपनी मौत का तज़किरा भी नहीं करना चाहते। कब्र हमारे लिए एक भयानक शक्ल वाला गड्ढा हो गया है जिसमें सिर्फ सांप बिच्छू होंगे और अज़ाब होंगे। लेकिन ये कब्र का डिस्क्रिप्शन हमें जो बताया गया है, जो डरा के रखा गया है, उसके साथ साथ हमें एक चीज़ और भी बताई गई है कि ये अज़ाब, ये परेशानियां उन लोगों की होंगी जो दुनिया में नेक अमाल नहीं करते थे। यानी कि कब्र अगर तन्हाई का घर है, कीड़े मकोड़ों का घर है, अज़ाब की जगह है, ये उनके लिए है जो मोमिन नहीं है, जो अल्लाह की नाफरमानी करते हैं। वहीं पर दूसरी जगह पर मोमिन के लिए कब्र एक जन्नत का बाग है। यानी कि हमें दुनिया में रहकर, इस ज़मीन के ऊपर रहकर उस कब्र को अपने लिए जन्नत का बाग बनाना है। जब तक हम इस कब्र के ऊपर है, इस ज़मीन के ऊपर हम मेहनत कर सकते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमें 3 सवाल दिए जो कब्र में पूछे जाएंगे, और उन तीनों का जवाब भी हमें बता दिया। मन रब्बुका, तुम्हारा रब कौन है? अल्लाह। मन दीनुका, तुम्हारा दीन क्या है? इस्लाम। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक पूछा जाएगा, ये कौन है, ये पैगंबर कौन है, तो हमें उनका नाम बताना होगा। यानी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सिर्फ 3 सवाल दिए और उनके 3 जवाब बताए। अब उन्होंने, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें ज़िंदगी दी, 20 साल, 25 साल, 50 साल, 60 साल की ज़िंदगी भी दे दी कि भाई अब इस तीनों क्वेश्चन आंसर्स को लर्न कर लो, फिर ये तुमसे पूछे जाएंगे। इतना इजी सिलेबस किसी और इस्लाम मज़हब में हो ही नहीं सकता, किसी भी एग्ज़ाम में नहीं हो सकता। और इतनी बड़ी पोस्ट मिलेगी, उसके बाद आप ये 3 सवाल, ये कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम क्लियर कर लेंगे, उसके बाद आपको जो दर्जात मिलेंगे, जो जन्नत मिलेगी उसके बदले में, उसकी तो कोई भी इंसान सोच भी नहीं सकता, कोई इमेजिनेशन भी नहीं है उसकी। अल्लाह सुब्हानहू तआला ख़ुद कुरान में इरशाद फरमा रहे हैं कि ना किसी आँख ने उसे देखा है, ना किसी कान ने उसे सुना है, और ना कोई दिमाग उसके बारे में सोच सकता है। ना किसी का दिमाग, ना किसी की सोच वहाँ तक पहुँच सकती है। तो कब्र से डरने की बजाय आज मैं आपको 9 पॉइंट्स बताऊंगी जिसकी वजह से कब्र मोमिन के लिए नेमत है। हमारे लिए सबसे बड़ी नेमत होगी हमारी कब्र, यानी कि ऐसी जगह जहाँ जाकर एक मुसलमान, एक मोमिन, एक अच्छा बंदा खुश हो जाएगा। इतनी खूबसूरत जगह होगी। तो सबसे पहले तो अल्लाह सुब्हानहू ताला एक मोमिन को जो सबसे बड़ी नेमत देंगे कि वो कब्र के तीनों सवाल का जवाब आसानी से दे लेगा। अल्लाह सुब्हानहू ताला उसको मजबूती देंगे, अल्लाह सुब्हानहू ताला उसको ताकत देंगे कि वो इन तीनों सवाल का जवाब आसानी से दे लेगा। दूसरी चीज़, सबसे बड़ी नेमत जो होगी कि जन्नत को अल्लाह सुब्हानहू ताला, कब्र को अल्लाह सुब्हानहू ताला जन्नत के सामान से सजाएंगे। सोचिए, हम एक नॉर्मल घर बनाते हैं, कमरा बनाते हैं और उसका सामान लेने जाते हैं, तो कभी कभी होता है ना, बहुत महंगा फर्नीचर होता है, हम उसको अफोर्ड नहीं कर पाते, हम दिल महसूस के रह जाते हैं, अरे ये पेंटिंग तो बहुत महंगी है, अरे ये सोफ़ा तो बहुत महंगा है, ये गद्दा तो 20,000 का, 25,000 का खाली गद्दा है, चलो छोड़ो, इसको छोड़ के ये ले लेते हैं। सोचिए, हमारी कब्र सजी होगी जन्नत की चीज़ों से, जन्नत का फर्नीचर होगा, उसमें जन्नत का सामान होगा, हमारा बिस्तर होगा जन्नत का, हमारे फूल होंगे वहाँ पे जन्नत के, हम जन्नत के पेड़ पौधे लगे होंगे और जन्नत के पेड़ पौधे के बारे में हम सुन चुके हैं, सोने के, चांदी के पेड़ पौधे होंगे, याकूत के होंगे। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हीरे जवाहरात की चीज़ें वहाँ बनाई हैं। वो हमारी जन्नत की चीज़ें हमारे लिए कब्र में, हमारी कब्र को अल्लाह सुब्हानहू ताला इतना खूबसूरत सजाएंगे। तो ऐसी जन्नत, ऐसी कब्र को पाने के लिए क्यों नहीं कोशिश की जाए, क्यों नहीं ऐसे अमाल किए जाएँ जो हमारी जन्नत खुशबूदार हो जाए, हमारी कब्र खुशबूदार हो जाए, हमारी जन्नत की चीज़ें, जन्नत का सामान हम वहाँ देखें। देन कम्स थर्ड पॉइंट जो है कि जन्नत के कपड़े पहनाए जाएंगे जो मोमिन कब्र में होगा। यानी कि जो हम कफन, जिससे हम डरते हैं, वो हटा दिया जाएगा और मोमिन को जन्नत के कपड़े पहना दिए जाएंगे, जन्नत का लिबास उसको पहना दिया जाएगा। सुभान अल्लाह। उसके बाद सही मुस्लिम और बुखारी शरीफ की हदीस में आता है कि मोमिन के लिए जन्नत की खिड़की खोल दी जाएगी। बहुत आसानी से हम सुनते हैं ना, कब्र के अजाब सुनने के बाद हमें लगता है कि अरे बाप रे बाप, ये तो बहुत ख़तरनाक मरहला है। लेकिन अगर हम उसकी नेमतें सुनेंगे तो इंशाल्लाह हमें कब्र में जाने की जल्दी हो जाएगी, हम उसी के अकॉर्डिंगली अमाल करेंगे। तो जन्नत की खिड़की खोल दी जाएगी और जो कब्र में इंसान होगा वो अपना मकाम जन्नत में सुबह शाम देखेगा।
ہوتا ہے نا کہ ہم لوگ کسی ہوٹل میں رکتے ہیں، آپ کو سی سائڈ ویو چاہیے تو اس کے پیسے زیادہ دینے پڑیں گے. ادھر سے آپ کو سمندر دکھتا ہے، ادھر سے دیکھیے نا آپ کو واٹر فال دکھ رہا ہے، ادھر سے دیکھیے سی بیچ دکھ رہا ہے. تو اسی طرح سے سوچیے صبح شام آپ کے سامنے ویو کیا ہوگا، جنت میں آپ کا مقام کیا ہے، جنت کی نعمتیں آپ کو دکھائی دے رہی ہیں، جنت کی چڑیاں دکھ رہی ہیں، جنت کی حوریں دکھ رہی ہیں، جنت کے بکھرے موتی دکھ رہے ہیں، جنت کے محل دکھ رہے ہیں. سبحان اللہ، اس سے بڑی نعمت کیا ہوگی؟ سن کے ہی روئے لرز جاتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں کہ ہم ایسی قبر میں جائیں جس میں ہمارے لیے جنت کی کھڑکیاں کھول دی جائیں. اس کے بعد قبر کو کہا جاتا ہے، جیسے کہ ہم سب دیکھتے ہیں کہ قبر میں ڈالنے کے بعد لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ دھول مٹی اندھیرا، ظاہر سی بات ہے وہ قبر لوگوں کو دکھائی دیتی، لیکن ایک مومن کی قبر ایسی ہوگی کہ وہ نور سے منور ہوگی، اس میں لائٹیں ہوں گی. کہیں پر بھی ایک لائٹ جلا دو، آج کل ہم لوگ سوچتے ہیں نا چائنا کی لائٹ آئی ہے، LED لائٹس آئی ہیں، یہ لائٹ ہے وہ لائٹ ہے، روشن ہو گیا منور ہو گیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنت کی لائٹیں جلائیں گے اور جنت کے خوشبو سے اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھر دیں گے. تو سوچئے وہ خوشبودار وہ روشن کمرہ ہوگا، وہ روشن جو ہے ہمارا جو ہے آرام گاہ ہوگی ہماری، اگر ہم نے نیک اعمال دنیا میں کیے ہیں. اس کے بعد 7 چیز جو ہے سب سے 7ویں نعمت جو قبر میں ملے گی کہ مومن اگر انتقال کیا ہے مرد، وہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے وہ ایسا لگے گا جیسے نیا نویلا دولہا ہو، ایسے سو رہا ہوگا. اور عورت کے لیے کہا ہے کہ ایسا ہوگا جیسے نئی نویلی دلہن، کیونکہ سب سے زیادہ انسان اپنی شادی کے وقت پہ خوش ہوتا ہے اور بالکل فری کیئرلیس بالکل آرام سے سو رہا ہوگا، خوبصورت لگ رہا ہوگا، جنت کا لباس پہنے ہوگا، خوشبو ہر طرف سے آ رہی ہوگی، سامنے بہترین نظارہ ہوگا، اینڈ ہیل بی سلیپنگ ان دیٹ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے مومن کی عزت کے لیے افزائی کے لیے اس کا استقبال کریں گے اس قبر میں. تو قبر ڈرنے کی چیز ان کے لیے ہے جو دنیا میں اعمال نہیں کرتے ہیں، اور جو نیک اعمال کرتے ہیں، جو اللہ سے ڈرتے ہیں، جو قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے ہیں، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے والے اعمال کرتے ہیں، انشاءاللہ ان کے لیے یہی قبر ان کی سب سے بہترین آرام گاہ ہوگی. 8ویں چیز یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قبر میں ٹائم کو روک لیں گے. یعنی کہ اگر کوئی انسان آدم علیہ السلام کے زمانے سے مرا ہے اور وہ قیامت کے روز تک، تو اتنا لمبا ٹائم پیریڈ بورنگ ہونا چاہیے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس ٹائم کو روک لیں گے. جیسے کہ اصحاب کہف کے بارے میں آتا ہے کہ وہ 300 سال سے زیادہ سوئے تھے اور ان کو پتہ بھی نہیں چلا، ان کو لگا کہ 1 یا 2 دن سوئے ہیں یا کچھ چند لمحے سوئے ہیں. اسی طرح سے 100 سال تک جو سوئے تھے ان کے گدھے کو دیکھ کر ان کو احساس ہوا کہ یہ 100 سال تک سوئے، ادروائز ان کو لگ رہا تھا تھوڑی دیر صبح سے شام تک سویا ہوں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ٹائم کو روک دیں گے، یعنی کہ انسان کا وقت اس کو پتہ ہی نہیں چلے گا، یہ جو ٹائم پیریڈ کٹے گا اس میں بور نہیں ہوگا. اس کے بعد 9th چیز جو آئے گی وہ یہ ہوگا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس قبر میں ایک بہت خوبصورت شکل و صورت والے انسان کو بھیجیں گے، جس کا چہرہ نورانی ہوگا، چمکدار ہوگا، اس کا بہترین لباس ہوگا اور بہت اچھی اس کے پاس سے خوشبو آ رہی ہوگی. تو جو قبر میں ہے وہ پوچھے گا تم کون ہو؟ تو وہ کہے گا میں تمہارے وہ اعمال ہوں جو نیک اعمال صالحہ ہیں جو تم دنیا میں اس زمین کے اوپر کرتے تھے. اب میں تمہارے وہ اعمال اس شکل میں آیا ہوں تاکہ تم قبر میں اکیلے نہ رہو. وہ ہمارا ساتھی ہوگا، وہ ہمارے نیک اعمال اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارا ساتھی بنا کے ہماری قبر میں بھیج دیں گے. سوچئے ایک بہت خوبصورت انسان، بہت خوبصورت شخص ہمارا وہاں پہ ساتھ دینے کے لیے ہوگا. یعنی کہ وی ول ناٹ بی وریڈ. ہم لوگ کو لگتا ہے نا قبر میں ڈر لگے گا، قبر کیسی لگے گی، قبر میں کیسے رہیں گے، قبر میں یہ ہوگا، قبر میں وہ ہوگا. نہیں، ہمارے ساتھ ایک بندہ ہوگا جو ہمارے نیک اعمال ہوں گے، جو ہمارا ساتھ دے گا، جو ہماری تنہائی کو دور کرے گا. ہمیں ڈر نہیں لگے گا، ہمیں کیڑے مکوڑے دھول مٹی گردہ غبار اندھیرا کچھ نہیں ملے گا. اور ہماری قبر کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنا وسیع کر دیں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی. ہم لوگ کو جو لگتا ہے نا چھوٹی سی قبر ہے، تنگ قبر ہے، اتنے سے انسان لیٹا ہوا ہل ڈل نہیں سکتا، لیکن نہیں، یہ ہمیں دکھائی دے رہی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ وعدہ کر رہے ہیں قرآن میں حدیث میں کہ ہم قبر کو اتنا وسیع کر دیں گے کہ جہاں تک اس انسان کی نظر جائے گی وہاں تک اس کی قبر ہوگی. سوچئے وہ روشن ہوگی، اس میں جنت کا فرنیچر ہوگا، اس میں جنت کی چیزیں ہوں گی، اس سے خوشبو آ رہی ہوگی، اس میں ایک انسان بیٹھا آپ کی کمپنی دے رہا ہوگا، آپ کے سامنے کی کھڑکی کھلی، آپ جنت کا نظارہ کر رہے ہیں. تو قبر سے بہتر جگہ کیا ہو سکتی ہے؟ بشرطے کہ آپ نے دنیا میں رہ کر
अल्लाह सुब्हानहू तआला को राज़ी करने वाले काम किए। और आपकी बीवी कैसे आपसे खुश रहती है, आपका शौहर कैसे खुश रहता है, आपके माँ बाप आपसे कितने खुश हैं, अपने बच्चों के साथ क्या किया, अपने पड़ोसी के साथ क्या किया, आपने एक उम्मत के लिए क्या किया, आपने इंसानों के लिए क्या किया, आपने जानवरों के लिए क्या किया, आपने अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए सब्र कितना किया, आपने अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र कितना अदा किया, आपने अल्लाह सुब्हानहू तआला से शिकायतें कितनी कम की, आपने अल्लाह सुब्हानहू तआला पे तवक्कुल कितना किया। तो इंशाअल्लाह आपने अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र कितना किया। ये हमारी नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये सारी चीज़ें एक शक्ल लेके हमारे पास आएंगी। तो हमें दुनिया में रह कर, इस कब्र के ऊपर रह के कब्र की तैयारी करनी है। तो इंशाअल्लाह यही कब्र हमारे लिए, कहते नहीं ना, अभी जो हम कब्र से डर के भागते हैं ना, इस कब्र को पाने के लिए, इस कब्र में जाने के लिए हम बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। इस कब्र को पाने के लिए हम खुश रहेंगे। तो इंशाअल्लाह हमें कब्र से नफ़रत नहीं, कब्र से खौफ नहीं खाना, हमें कब्र से मोहब्बत करनी है। और ये कब्र से मोहब्बत तब आएगी जब हमारे आमाल अच्छे होंगे, जब हम अल्लाह का कहना मानने वाले हो जाएंगे, जब हम गुनाहों से बचने वाले हो जाएंगे, गुनाह हो भी जाए तो तौबा करने वाले हो जाएंगे, आइंदा से उनसे तौबा करने वाले हो जाएंगे, गरीबत, चुगलखोरी, जलन, हसद, सबको छोड़ने वाले बन जाएंगे इंशाअल्लाह। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।